अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। पाकिस्तान का 78वां जो है, हम कह सकते हैं कि हमारी यौम इंडिपेंडेंस वो आने वाला है, और ये पूरा वीक जो है ये हम जश्न आज़ादी वीक मना रहे हैं। और मैं जब भी घर से बाहर निकलती हूँ, घर के आंगन में खड़ी होती हूँ, पाकिस्तान का झंडा देखती हूँ तो इतना अच्छा लगता है। कहते हैं ये भी इसी सारा साल हम क्यों नहीं देखते कि हमारे घरों में ऐसे झंडे लगे हों। और जब सबसे प्यारी चीज़ क्या लगती है, जब हम अपनी सड़कों पे निकलते हैं, गलियों में निकलते हैं, हर छोटी छोटी जगह पे स्टॉल्स लगे हुए हैं, झंडों के स्टॉल्स लगे हुए हैं, झंडियों के स्टॉल्स लगे हुए हैं, बाजे भी जो है वो बिक रहे हैं। और बच्चे बाजे तो खैर बहुत ही ज़्यादा शौक से ख़रीद रहे हैं, लेकिन अच्छा लग रहा है। आप जहाँ पर भी जा रहे हैं आप मिली नगमे सुन रहे हैं, और एक बड़ी वाइब है जश्न आज़ादी की, जो कि सब पूरे मुल्क में जो है बड़ी खूबसूरत तरीके से जो है वो क्रिएट हुई है। और मैं तो जब भी जश्न आज़ादी करीब आने वाला होता है तो मेरी आंखों के सामने वो तमाम तर मंजर आ जाते हैं मेरे बचपन के, कि जब हम बड़े जोश से, बड़े वलवले से, मैं और मेरा छोटा भाई, हम लोग एक्चुअली मिली नगमे गाते हुए, मैं, मेरे बड़े बहन भाई भी मिली नगमे गाते हुए अपने घर में झंडियाँ लगाते थे। हमारी गली में पूरा एक कॉम्पिटिशन होता था कि किसके घर में सबसे अच्छी जो है ना वो झंडियाँ लगी हुई हैं। सब बड़ी तैयारी करते थे, पॉकेट मनी से पैसे जो हैं वो अपने जमा कर रहे हैं, और ये भी टेंशन होती थी ना कि झंडियाँ ज़्यादा होनी चाहिए, और अम्मा अब्बा ने ज़रा एक लिमिटेड पैसे दिए होते थे, तो फिर उसमें अपने भी थोड़े बहुत पैसे डाल के, ताकि घर का कोना कोना जो है ना उसको अच्छे तरीके से जा सकें। फिर गेम उसको अप करने के लिए क्या करते थे कि झंडियाँ लगी होती थी, फिर शाम में ना मोमबत्तियाँ भी लगा देते थे, कैंडल्स भी लगाते थे, कि रात में ना, क्योंकि रात में तो झंडियाँ नज़र इतनी नहीं आती, लेकिन वो जो कैंडल्स जली हुई होती ना उसकी एक अजीब से जो है खूबसूरत सा समा जो है वो क्रिएट हो जाता है। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम अपने सेट के थ्रू भी अपनी वो मेमोरीज़ वो रिलीव करें, और यौम आज़ादी का पूरा हफ्ता हम भी जोशो खरोश से मनाएं, और मिली नगमों को हम वैसे याद करें। और आज तो जो मेरे गेस्ट भी हैं जनाब, उनमें से एक तो पाकिस्तान की मैं कहती हूँ सबसे बड़ी आर्टिस्ट है, द फाइनेस्ट आर्टिस्ट डैट वी हैव, लिविंग लेजेंड, कमाल की अदाकारा है, लेकिन वो खूबसूरत गाती भी हैं। जितनी वो खूबसूरत लगती हैं उतना ही वो खूबसूरत गाती भी हैं। और साथ में हमारे एक और कमाल सिंगर जिनकी आवाज़ में से धरती की खुशबू आती है, वो भी यहाँ पर मौजूद होंगी। वैसे तो पाकिस्तान में अब जितने मिली नगमे सुन रहे हैं, ऐसा हमारे पास हर दौर में कमाल हीरा सिंगर आए कि उन पर थीसिस लिखे जा सकते हैं, लेकिन जो आज मेरे साथ दो खूबसूरत सेलिब्रिटी आर्टिस्ट मौजूद हैं जनाब, इन पे भी वाकई इनकी आवाज़ पे, और मैं तो कहती, एक तो जो हमारी बड़ी पाकिस्तान की सबसे बड़ी लेजेंड अदाकारा आ रही हैं, आप सब उनको जानते हैं। और जब मैं लेजेंड अदाकारा सबसे बड़ी कह रही हूँ तो सबके ज़हन में एक ही है, क्योंकि वो भी एक ही हैं। जी जनाब, तो जब मैंने कहा कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी लेजेंड अदाकारा, तो ऑफ कोर्स वो बुशापा है। बुशापा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी आप? ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक मेरी जान। एक तो लंबी ऊपर से हील मेरे पास भी है, वैसे मैंने पहनी क्यों नहीं। हाँ बुशापा, आज आप उससे खुश में लग। बुशापा, आपने ये क्या रिवर्स गियर लगाया हो, मुझे बताएं। क्या मतलब के रिवर्स क्या है? मैं तो कभी जिंदगी में मोटी हुई नहीं, वैसे भी नेवर एग्जैक्टली कभी भी नहीं, लेकिन ये मेंटेन करना कितना ऐसा मुश्किल होता है। आई डोंट थिंक सो, एक्चुअली आई बीन वेरी लकी कि मैं अंडरवेट थी हमेशा से। उस वक्त मैं कहती थी हाय अल्लाह मेरी कलाई कब चौड़ी होगी, कब मेरे हाथ बड़े बड़े होंगे, कब मेरे पाँव, मेरी टांगे। मैं हर वक्त अपने आप को देखती थी कितनी मैं टीवी पे अच्छी मोटी लग रही हूँ थोड़ी सी। वो इतनी आप अंडरवेट थी कि मैंने बाकायदा कुछ अरसे तो ऐसा किया कि रोजाना जग भर के मलाई वाला मिल्क शेक सारा दिन पीती थी कि मुझे बोटी चढ़े ना। वैसे फिर चढ़ी आपको बोटी? बड़ी मुश्किल से। नहीं, दो बच्चों के बाद भी कपड़े हैंगर पे टंगे हुए थे। क्या बात है, वैसे ना ये एक सारी काट होनी चाहिए। अच्छा, क्योंकि हम रिवर्स गियर की मैंने बात की तो हम भी जरा एक रिवर्स गियर लगाते हैं। बुशापा, आपको आपके बचपन का यौम आज़ादी याद है जो आप लोग घर में बड़े, और क्योंकि आप लोग बहनें भी अच्छा सारी गाती भी थी, आपके वालिद साहब भी पसंद करते थे, आपकी वालिदा ने भी सीखा हुआ? बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग गाते तो खैर वैसे थे, हर वक्त हमें गाने की आज़ादी थी, यौम आज़ादी था या नहीं, लेकिन घर में गाने की बहुत आज़ादी थी। लेकिन हम लोग ना वो जलाते थे दिए जिसमें वो रुई के तुम्बे लगाते थे ना, तो वो हम अपनी छत के ऊपर, हमें बड़ा अच्छा लगता था मोमबत्तियां, और वो नेबर्स के साथ मिलके, और हमारे नेबर में एक और फैमिली थी जो 5 बेटियां थी उनकी,
تو ہم سب لڑکیاں مل کے تو وہ ایک مزے کا سین ہوتا تھا. باقی سب کے گھروں میں چراغاں ہوتا تھا ایکچولی لاہور میں جب ہم تھے. وہ ایک بڑا بیسک سا آرگینک سا ایک ماحول ہوتا تھا. یہ جو ہم اب پٹاخے پھوڑ رہے ہیں, تماشے کر رہے ہیں, باجے بجا رہے ہیں, شور مچا رہے ہیں نا ہم لوگ, جھنڈیاں زمینوں پہ گرا رہے ہیں. سوری میں کرٹیسائز کرنے نہیں آئی, لیکن ایک نیچرل سی نارمل سی بات ہے کامن سینس کی, کہ آپ جس چیز کی اتنی, جیسے ہم بہت سی چیزوں کی تکریم کرتے ہیں, عزت کرتے ہیں, روٹی گر جاتی تو ہم کہتے ہیں نہیں روٹی نہیں کھانی ہے نا, روٹی بچپن سے ایسے سب کرتے ہیں. تو آپ جھنڈا زمین پہ کیسے تھوڑے دنوں میں دیکھیں کچرے میں پڑا ہوتا ہے. بالکل. تو میں یہ, ہم بہت سے لوگ بات یہ کر رہے ہیں کچھ سالوں سے کہ یہ نہ کریں, ایک جھنڈا لیں اپنے گھر پہ لگائیں, کپڑے کا جھنڈا, چلو اس کو لپیٹ کے رکھ دیں, اگلے سال پھر لگا دیں. اس کو پھینکنے کی, یہ جو کاغذ کی جھنڈیاں نا, یہ وہ جو پراپر اس کو ہوتا ہے لگا رہے ہیں تو ریسائیکل, اس کو مطلب اس کو اچھے طریقے سے بار بار ریپیٹ کرتا ہے کوئی, وہاں نالے میں کوڑے میں کچرے میں پڑا ہوتا ہے, کوئی نہیں کرتا. ضرور محبت کا اظہار کریں, لیکن ایسے ہی چھوٹے چھوٹے دیے جلا لیں اگر آپ کو اچھا لگتا ہے, کوئی خرچہ نہیں اس میں, مٹی کے دیے ہوتے ہیں, اور ایک اچھا سا بڑا سا کپڑے کا جھنڈا لگائیں, اس کو لپیٹ کے پھر رکھ دیں اگلے سال کے. اچھا, تو میں لوگوں کے گھر میں دیکھ رہی ہوں, لوگوں نے ابھی سے لائٹیں لگانا بھی شروع کر دی ہے. میرے گھر کے سامنے بھی ایک دفتر ہے, انہوں نے اتنا خوبصورت, جو جیسے آپ نے بات کی تو چراغاں ہوا ہوا, بڑا خوبصورت لگتا ہے. تو چراغاں بھی جیسے آپ بھی کہہ رہی تھی, مطلب یہ تو میں ان کی بات کری جو بیسک چیزیں کرنا چاہتے ہیں, یہ تو چلو جن کے پاس وسائل زیادہ ہیں. لیکن آئی ایم شیور کہ ہم ایک ٹائم میں دوبارہ دیوں کی طرف چلے جائیں گے, کیونکہ لائٹ تو ہوگی نہیں جو حالات چل رہے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں, کمپٹیشن میں حصہ لیتی تھی آپ یہ ملی نغموں کی؟ اسکول میں تو میں سب سے آگے ہوتی تھی, میں کلاس 6 میں تھی اور میٹرک کی باجیوں کو سکھا رہی ہوتی تھی. بڑا مجھے مزہ آتا تھا, اور مجھے لڑکیاں کہتی تھی ہمیں بلا لینا قومی ترانے کے لیے نا, کلاس میں سے, مطلب کوئی کلاس بنک کرنی نا, میں آرام سے جاتی تھی, فلانی باجی کو بھیج دیں, فلانی کو. تو بیچارے ٹیچر کہتی تھی ابھی ڈرامٹک کلب کی پریزیڈنٹ ہے 6 کلاس میں. کیا بات ہے, بچپن سے ہی نا, مطلب آپ آگے تھی. بس وہ کر دیا سب نے آگے, تو ہو گئی. اب مجھے بتائیں, آپ کا جب آپ چھوٹی تھی تو آپ کون سی جو ہے گلوکارہ کو دیکھ کے آپ کو انسپریشن ہوتی تھی, اور آپ کی پسندیدہ کون؟ ہمارے زمانے میں تو خیر ہمیشہ سے میڈم مرجائیں تھیں. اور کچھ آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ ملی نغمے اس وقت اتنے خوبصورت لکھے بھی جاتے تھے اور گائے بھی جاتے تھے, تو باقاعدہ سیریسلی, یہ صرف لفظ نہیں ہے, روح میں اتر جاتے تھے. ابھی تک 65 کے نغمے, راہ حق کے شہیدوں, اے وطن کے سجیلے جوار, ہاں ہمارے, ہم تو بچے تھے چلو اس وقت, لیکن مجھے ابھی تک پتا ہے کہ جب وہ بجتے ہیں تو میں کہیں چلی جاتی ہوں. اور ہمارے اس وقت کی جو فوجیں لڑ رہی تھیں, 6 ستمبر کی بات کری ہوں, ان کو وہ نغمے ایسے سچ مچ گرماتے تھے ان کے لوگوں کو. اور وہی 14 اگست پہ پھر ہم گاتے تھے, اور ہم تو بچے تھے, تو ہمیں تو ہر وقت گانا ہوتا تھا بھائی. رمضان کے الگ ہوتے تھے, نعتیں پڑھ رہے ہیں, حمد پڑھ رہے ہیں, مرثیے پڑھ رہے ہیں. محرم میں ہم نے مرثیہ بڑا اچھا, اس کے بعد ہم نے ملی نغمے پڑھنے. ہمیں سب چیزوں کا ایک ٹریننگ تھی وہ بچوں کے پروگرام میں. تو وہ جو ٹریننگ ہے نا, وہ ابھی تک ہے. ابھی مجھے کو کہتا ہے یہ سنا دو, فٹافٹ نعت گانے بیٹھ جاتی ہوں, پڑھنے بیٹھ جاتی ہوں. حمد پڑھنی آتی ہے, مرثیے کے پورے بول بھول گئی ہوں, مطلب لکھے ہوئے تھے کہیں, وہ آسمان گھما دی کی ڈائری, لیکن ٹیون ساری آتی. پراپر آپ نے ڈائری بھی بنائی ہوئی تھی اس کی مرثیے کی بھی؟ ایسی ڈائری تھی, سب چیزیں تھی. تو ہمیں بچوں کو ٹریننگ تھی. اور ملی نغمے تو میں بتا رہی تھی ابھی کسی کو اس دن کہ میں لاہور سے کراچی ہم جاتے تھے, کچھ بچے جو تھے وہ اسپیشل اسلام آباد ٹی وی پہ بلائے جاتے تھے قوالی کے لیے, اور اس کے لیے ہم لاہور ٹی وی کے سٹار تھے. میں تو خاص طور پہ بڑی سٹار تھی اپنی طرف سے, بھول گئے ہوں گے لوگ. اس وقت بچپن میں تھی نا, جب 10 سال 9 سال کی عمر میں گئی, پھر 2 سال بعد دادی نے بٹھا لیا, کوئی ضرورت نہیں ٹی وی پہ جانے کی. لیکن اس وقت بڑی پرومننٹ بچوں میں تھی, تو باقاعدہ ہمیں بلاتے تھے. اس میں ہمارے ساتھ ایک انکل ہوتے تھے, امیر حیدری صاحب. وہ کہتے تھے فضول باتیں نہیں کرنی ہے. سارے بچے 15 بچے تھے تقریباً, سب سریلے, اور ہم گا رہے ہوتے تھے شہیدان وطن تم کو سلام. پاکستان کی یہ ملی نغمے گا رہے ہوتے تھے, اے دشمن دین تو نے کس قوم کو للکارا. یعنی پوری ٹرین خوش ہوتی تھی, سریلے بچے گا رہے ملی نغمے. تو یہ کتنی اچھی بات تھی. بالکل. اب تو ہمارے بچوں کو شاید کسی کو دل پاکستان آتا ہوگا, اور تو کچھ نہیں آتا. بالکل. ویسے اس دور کا ایک سنا دیں آپ کے پاس مائک بھی پڑا شابہ, کوئی ایک سناتے ہیں. بہت سارے گانے تھے, بہت سارے آپ کے دل کے بہت نزدیک تھے. ویسے تو خیر 6 ستمبر کے تو اور حوالے سے تھے, لیکن جو ہمارے ملی نغموں میں تھے نا, ایک وہ اب میں یاد کر کے بتاتی ہوں کیا تھا, بول بھی تو آتے ہوں پورے. کوئی مسئلہ نہیں, تو وہ مکھڑا گا دیجیے گا اس میں. ہاں ایک تھے کہ جی. اور ہم بچپن میں گاتے تھے بڑے چلو, اس کے بھی مجھے بول بھول گئے, لیکن تھا بڑے پرجوش گانے بنتے تھے. اس زمانے میں میوزک بھی بڑا ڈرمز بجتے تھے. اور اسی ٹائم میں دیکھتی ہوں نا, مطلب شاپا, وہ جو ٹائم کی جو میوزک بنا ہوا ہے وہ آج بھی ہم بچے گا رہے ہیں. مجھے واقعی کبھی کبھی بچوں بڑا دکھ ہوتا ہے اگر بچوں کو بیسک کچھ ہمارے ملی نغمے نہ آتے ہوں. ہم نے اتنے یہاں پہ ملی نغموں کی کمپٹیشن کیا, لیکن اس کے باوجود چند ایک ہی ایسے ہیں جو لوگوں کو یاد سے جیوے آ جاتا ہے, وطن کی مٹی کا وارانہ, لیکن باقی اتنے ہیں. جیسے وہ ایک تھا زمیں کی گود رنگ سے منگ سے, وہ کتنا
وہ کتنا خوبصورت اور سہیل رانا صاحب نے تو خزانے بنائے ہوئے نا. اور پھر وہ کیا نام ہے اس کا, لاہور کے بھی بڑے زبردست تھے, ہم ایک ہیں, یہ والی باتیں تو خواب سی لگتی ہیں. تو مجھے بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسا کیا ہوا کہ ہماری میوزک انڈسٹری سے اتنی پیچھے کیوں چلی گئی؟ دیکھیں اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, لیکن ایک وجہ اور بھی ہے کہ ہم نے پچھلے 25 سال میں اپنے بچوں کو, اپنی نئی جنریشن کو اپنا میوزک نہیں سنایا. جب ہم پاکستان آئیڈل کر رہے تھے, اب تو دوبارہ ہو رہا ہے, بڑی اچھی بات ہے. اور میں بلکہ سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, میں ابھی کچھ دنوں پہلے بنی بھائی سے ڈسکس کری تھی کہ بنی بھائی دیکھیں ہمارے ہمسائے ملک میں ہوتے ہیں تو وہاں کے فلموں کے میوزک اتنے زبردست ہوتے ہیں, مسلسل سنگرز بھی گا رہے ہیں. ہمارے پاس ابھی بھی وہی پرانے گانے, اب جو پاکستان آئیڈل میں کتنے لوگوں کو پرابلم ہوگی سنگرز کو گانے میں. جو پاکستان آئیڈل میں جب 10-12 سال پہلے ہم نے کیا تھا, تو جتنے بچے آڈیشن کے لیے آ رہے تھے صرف عاطف کے انڈین گانے گا رہے تھے, راحت صاحب کے گا رہے تھے, اور ایک ایسے نصرت فتح علی خان صاحب کے گا رہے تھے, 2-4 مطلب انہی کے گا رہے تھے. بالکل جی ہاں. نیرہ کے گانے کا کسی کو پتہ نہیں تھا, مہناز کے گانے کا کسی کو پتہ نہیں تھا. ایک بچی رونا لیلا کا گانا یاد کر کے آئی تھی, اس کے بول غلط تھے, اس کے باپ نے یاد کرایا تھا. تو مجھے یاد ہے جب ٹینا ثانی ہمارے ایک پروگرام میں ایز اے جج ہمارے ساتھ گیسٹ جج آئی تھی, تو ایک بچوں نے کہا کہ یہ جب انہوں نے باہر آئی گائے نا, تو کسی نے کہا ارے پاپا یہ کون ہے. میں نے کہا دیکھو یہ ہوا ہے ہمارے ساتھ کہ ہم نے وہ سارا انڈین میوزک جو کہ بہت اچھا ہے ہمارے سنگروں کا, ہم نے وہ صرف سنایا, ہم نے ان کو نہیں سنایا نثار بزمی کا میوزک. وہ کیا کریں بچے, تو مالا بھی نہیں, آپ نے رونا لیلا کلام میں مالا بھی مالا تھی, کیا کیا گانے, اب آپ غور کریں. اور ہماری شاعری تھی, ہم نے وہ پھول چنے دل میں چبھے جاتے ہیں, کتنے پیارے ہیں کہ جو ہنس کے. تو مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ہماری شاعری ادبی شاعری تھی, انڈیا کی بھی تھی, میں یہ نہیں کہتی کہ ان کی نہیں تھی, لیکن ہمارا میوزک کم نہیں تھا. اس بے وفا کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستوں, تو یہ والے گانے ہم نے سنائے ہی نہیں, ان کو بجائے ہی نہیں. اور تو اور میں پی ٹی وی کو ایک دن کہہ رہی تھی, پی ٹی وی گئی تھی, تو میں نے کہا اتنا پیارا میوزک تھا پی ٹی وی کا, اتنا رچ میوزک تھا. ہر گھنٹے بعد چلاتے تھے نغمہ, پہلے اب چلاتے ہی نہیں ہیں. بھائی آپ تو چلا لیں, آپ کے پاس تو خزانے ہیں. بالکل. فریدہ خانم, امانت علی خان, فتح علی خان, مہدی حسن صاحب, غلام علی صاحب, میڈم نور جہاں, ان کے پاس کیا نہیں ہے. صرف کبھی کبھی میڈم کے گانے چلتے ہیں, ترنم کے, باقی کچھ. نیرہ کے ایک دن میں رونے لگی, نیرہ کا میوزک سن کے. نیرہ فوت ہوئی, میں اتنا روئی, مجھے لگا یہ میوزک مر گیا آج. حالانکہ میری نیرہ سے بہت کم ملاقات ہوتی تھی, لیکن مجھے اس دن میں, بلکہ شہری بھائی مجھے بیچارے تسلی دے رہے تھے, مگر مجھے لگا کہ آج پتہ نہیں یہ میوزک ختم, مر گیا, کوئی بھی نہیں ہے. میں اتنا روئی اس دن کہ مجھے خدا جانے کیا ہوا. تو یہ میوزک اتنا میٹھا, اتنا میلوڈیس, اتنی خوبصورت شاعری تھی, ادبی شاعری تھی. اب میں یہ سوچ رہی تھی کہ اب جو آنے والے جیسے کمپٹیشن ہے اس میں لوگوں کو بڑی مشکل ہوگی کہ آپ کے پاس گانے ہی اتنے نہیں ہیں, وہی آپ پرانے گانوں کی طرف آپ کو رخ کرنا پڑے گا. اچھا, گانے سیکھتے ہوئے کبھی ایسا ہوا کہ کوئی آپ کو ایسی ڈانٹ ہو جو یاد ہو؟ وہ انکل امیر حیدری صاحب تھے جو ہم بچپن میں گواتے تھے, کلاسیکل راگ بھی یاد کرا دیتے تھے, ملی نغمے, یہ سب انہوں نے کرایا تھا. تو وہ ڈانٹ کیا, وہ تو تھپڑ بھی لگاتے تھے یہاں. ان سے بہت ڈر لگتا تھا. اللہ کو پیارے ہو گئے, اللہ ان کو جنت نصیب کرے. لیکن بچوں کو سب کو پولیو تھا, ایک سٹک سے چلتے تھے وہ, لیکن سارے بچوں پہ روب تھا, آنکھ بھر کے دیکھتے تھے تو روح فنا ہو جاتی تھی. یہاں کیوں کھڑی ہو, وہاں کس سے بات کی, یہاں بیٹھ جاؤ, یہ بیل باٹم کیوں پہنا, فیشن نہیں کرنے دوں گا. تو ایک ہمارے ماں باپ نے بھی ان کے حوالے اسی لیے کیا تھا کہ وہ ایسے پروٹیکٹ کرتے تھے, تو تھپڑ بھی لگا دیتے تھے کوئی غلطی پہ. اچھا, تو اور باقی کیونکہ آپ کی تو سنبل آپا اتنی سریلی تھی, مجھے جب سنبل آپا نے مجھے بتایا نا کہ وہ ایک ٹائم تک ان کی میاں نے ان کو اجازت نہیں دی گانے کی, اور انہوں نے بالکل آخر میں جا کے, تو مجھے اس کا بڑا ہوا کہ سنبل آپا اتنی خوبصورت آواز کے, بہت پیاری, سب سے اچھا وہ گاتی تھی. ہم سب گاتے, بھائی بھی سریلا ہے, بہنیں بھی, اسما آپا اتنا پیارا گاتی ہیں, ہاں سب گاتی. باجی امی کی آواز اچھی تھی نا, تو سب کو یہ تحفہ تو ملا. ہم نے سیکھا نہیں, مگر بس اٹھ کے گانا شروع ہو گیا. اچھا, ویسے ہم اسما آپا اور آپ کے دوبارہ کی کولیب دیکھنے والے ہیں؟ نہیں فی الحال تو نہیں لگتا, کیونکہ وہ یہ بس ایک اچھا آئیڈیا تھا, باجی نے لکھا تھا تو ہم نے بنا لیا تھا. فی الحال تو کچھ سمجھ میں نہیں. باجی نے بھی کوئی دوبارہ نہیں لکھا؟ نہ, باجی لکھتی ہیں اب, بلکہ باجی نے لکھا سنبل کے لیے کچھ, تو وہ بعد میں جب پہلے تو اس نے آڈیو کیا تھا تو اس کا بیٹا چلا گیا, پھر وہ چپ ہو گئی نا. پھر اس کو 1 سال بعد ذرا سب نے بڑا کہا کہ نہیں تم کرو کرو کرو, تو مشکل سے وہ اٹھی, لیکن وہ فنی تھا تو وہ اس سے اس طرح ہوا نہیں. ہاں نہیں ہوا. باجی نے لکھا, باجی تو لکھتی رہتی کچھ نہ کچھ, لیکن دیکھیں. اچھا, میں نے آپ کو ایک کلپ دکھانا چاہتی ہوں, کیونکہ ایک پچھلے دنوں ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے فیض میلے کی. لاہور میں تو فیض میلہ ابھی بھی ہوتا ہے, ہر سال فیض میلہ وہاں پہ کرایا جاتا ہے. کیا ہوا ہے مجھے نہیں پتا, یہ ڈیلیبریٹ ایفرٹ ہے یا دھیرے دھیرے لوگوں کے اندر یہ چیز آئی ہے. بڑی ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں آپ کو, پتہ ہے میرے والد بڑے انٹلیکچوئل آدمی تھے اور ہمیشہ سے بڑا ان کا وزڈم تھا, دانشور.
قسم کے آدمی تھے. تو ایک دفعہ ہمارے پی ٹی وی میں ایک ہمارا بڑا پیارا دوست ہے شان حیدر, اب تو کینیڈا چلا گیا, اس کا ٹرانسفر کہیں دور پتہ نہیں گلگت کے بلتستان کے پتہ نہیں کہاں ہو گیا تھا, کراچی کا لڑکا تھا. وہ بڑا پریشان ہوتا تھا, بوسٹر ہوتا تھا تو کہیں دور چلے جاتے تھے. تو وہ چلا گیا تو کہنے لگا میرے گھر والے بڑے پریشان ہیں انکل, میں تو ٹرانسفر کرانا چاہتا ہوں مگر میرا نہیں ہو رہا. تو میرے فادر نے کہا کون ہے تمہارے افسر؟ تو وہ ایک صاحب تھے جو ہیڈ کوارٹرز میں تھے. میں اتنا پیارا قصہ, بریک آ رہی تو میں بریک کے بعد, تو میں بالکل قصہ کرنا نہیں رہتی, قصہ دوبارہ سے چھوڑیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد, اور بریک کے بعد ہمیں سنم بھی جوائن کریں گی, کہیں مت جائیے گا. خوش قسمتی ہماری کہ ہم بالکل سنم کو ایسے سامنے سے بیٹھے. بہت شکریہ جی, آپ کی بہت شکر گزار ہوں, آپ کی ٹیم کی, آپ نے بلایا. اور ہم بہت عرصے سے سنم کے پیچھے پڑے ہوئے تھے. اور میری فیوریٹ جو ہے وہ آرٹسٹ, میں تو کہتی ہوں کہ لوگ ان کو ایک پہلو سے جانتے ہوں گے کہ یہ بہت بڑی ایکٹریس ہیں, پر میں ان کو اس پہلو سے جانتی ہوں کہ بہت سریلی آرٹسٹ ہے. بہت سریلی آرٹسٹ ہیں آپ, اور بہت جگہ بالکل. بس سننے میں تو 200% ہے, نہیں گانے میں بھی 200% ہے. بس سننا زیادہ آ گیا نا تو گانے سے بھی ڈر جاتی ہوں. یہ تو صحیح نہیں ہے. آپ میڈم روجان کے جو ہے نا, ہاں نہیں ہم بڑے خوبصورت بالکل, مگر ماشاءاللہ بہت مزہ آتا ہے سنم کے ساتھ. تو بہت شکریہ. ایک ایک منٹ بھی انجوائے کرتے ہیں آپ. بالکل ہم انتظار کرتے ہیں کہ سنم آئے گا. اور سنم کی آواز, جیسے ہم نے پہلے انٹرو میں بولا نا کہ سنم کی آواز ہے دھرتی کی آواز, جن کو آپ کہتے ہیں نا کہ جو آپ کو فوراً دھرتی سے جا کے ملاتی تھی. سنم مجھے بتائیں, آپ کس کو سنتی تھی کہ آپ کو شوق ہوا کہ مجھے گانا, یا پھر بچپن سے ہی امی کو پتا تھا اور روتی بھی سریلا؟ میرے بیسیکلی فادر جو ہیں وہ ایک صوفی آرٹسٹ ہیں, اور شروع سے لے کے میں ان کو ہی سیکھا. اور پھر بی بی عابدہ پروین جی اور میرے بابا ایک ہی استاد سے سیکھے ہیں, تو میں نے ان سے ہی سیکھا. تو وہ اسٹائل بھی میرا ان کی طرح ہی ہو گیا. پھر میں نے عابدہ جی کو سننا اسٹارٹ کیا, پر میں اب پراپر ان کی شاگرد ہوں عابدہ جی کی. تو بہرحال سیکھا میں نے اپنے فادر سے, اللہ ان کو زندگی دے. آمین آمین. پہلا ویسے گانا ریکارڈ کب کرایا تھا یہ بتائیں؟ پہلا گانا نہیں, میں نے پہلا جو ہے وہ ایک میں نے پروگرام کیا تھا جو کہ ہم اسکول کی طرف سے گئے تھے, بھابھی میرے ساتھ تھے 99 میں. تو وہاں پر میں نے پہلا ایوارڈ بھی ون کیا تھا, مشاہد حسین تھے تب, انہوں نے مجھے دیا تھا. تو وہ پہلا پروگرام تھا, 4 صوبوں میں آرٹسٹ آئے ہوئے تھے بچے, تو ان میں سے میں نے ون کیا تھا. وہ میرا پہلا تھا. باقی ریکارڈ میں نے پہلا جو کلام کیا ہے وہ میرا ایک مارواڑی سانگ تھا جی. بیسیکلی سندھی اور مارواڑی کیونکہ تھر قریب ہے, تو ہمارا جو راگ وہ زیادہ ٹچ ہوتا ہے, ہماری چیزیں, گانے کا اسٹائل بھی نا آپ کو لگے گا تھر کا ہی کچھ لگ رہا ہے, آپ کو وہ شہر کا ہی, صحرا کا کچھ لگے گا. تو وہ پہلا کلام ہے نا میں نے مارواڑی میں ریکارڈ کیا تھا. اور جو پہلا کانسرٹ تھا جس میں بالکل, کیونکہ دیکھیں اسکولوں سے تو آپ کو پریکٹس سے آپ کمپٹیشن میں گا رہی ہیں, لیکن جب بحیثیت ایک سنگر جب آپ گا رہی تھیں اور لوگوں کا سامنے جس طرح سے انبار تھا, اور جو لوگ ایک دم پاگل ہو گئے بات سن کے, تو وہ کیا ریاکشن تھا سنم کا؟ وہ تھا 2009 میں ورثہ ہیریٹیج, میاں یوسف صلاح الدین نے مجھے موقع دیا, اور تب ایک میرا کلام تھا پرچن شال پوار سندھی میں. جی میری ٹیم مجھے اس وقت سے کہہ رہی ہے کہ ہم نے ان سے سننا ضرور ہے. تو وہ اس میں مجھے نہیں پتا تھا کہ میرا سانگ کب راحت بھائی نے سنا, راحت فتح علی خان صاحب نے, اور کب اپنا آواز اس میں ایڈ کیا. جب میں پرفارم کر رہی تھی تو درمیان میں راحت بھائی آ کر بیٹھ کے, اب آپ سوچیں کہ اتنے بڑے آرٹسٹ آ کر وہ بیٹھ کے, مجھے لگا وہ مجھے سننے کے لیے آئے ہیں ایز اے گیسٹ, بٹ انہوں نے آواز بھی نہیں کانپی, مائک انہوں نے پکڑ کے تو میرے ساتھ انہوں نے وہ کلام, وہ ہے ہی ایسی چیز کہ آپ رہ نہیں سکتے. ہاں وہ بس وہ میرے لیے بڑا ایک اچھا سا ایکسپیرینس تھا. ایکسپیرینس یہ تھا کہ میرے لیے مطلب فخر کی بات تھی اتنے بڑے آرٹسٹ کے ساتھ کام کرنا. بھائی میری ٹیم کہہ رہی پلیز وہ بھی ذرا گا دے. ہاں کیا بات ہے, میری ٹیم چھوڑے گی نہیں مجھے. میں نے بھی گایا تھا اس کے بعد پھر پاکستان آئیڈل میں گایا. اچھا میں کیونکہ یہ ہم آزادی ویک بھی منا رہے ہیں, مجھے بتائیں اپنے بچپن کی کیا یادیں آپ کو سب سے زیادہ یاد آتی ہیں جشن آزادی کو لے کے؟ یہ کہ ملی نغمے ہم کرتے تھے اور ان پہ پریکٹس کرتے تھے, اور 1 مہینہ پہلے ہی پریکٹس اسٹارٹ ہو جاتی تھی, تو 2-4 کر لیتے ہیں, پر جو موقع ایک ہی کا ملتا تھا. بہرحال یہ کہ وہ یادیں ہیں, اور ابھی بھی ہمارے بچوں کو بھی. آپ بھی ویسے گھر سے جاتی تھی جھنڈیاں وغیرہ لے کر؟ جی بالکل. میں یہ چاہتی ہوں کہ وہ یہ والا جو جنون جو ہم میں تھا وہ ہمارے بچوں میں بھی ہونا چاہیے. ہاں بالکل, یہ حسرت تو بڑی ہے. میں تو یہ دعا کروں گی ہمارے بچے اب ڈیجیٹل آزادی. آپ کی بیٹی اتنی سریلی ہے ماشاءاللہ سے؟ بالکل نہیں ہے. نہیں ہے بالکل بھی نہیں ہے, سر تو کہیں اس کے آس پاس بھی نہیں ہے. تو لیکن آپ کی خواہش ہے کہ وہ بھی سیکھے؟
मेरी ख्वाहिश नहीं है कि वो सीखे, क्योंकि मैंने बड़ी तकलीफों के साथ स्ट्रगल तो है ना फिर ये, और आसान नहीं इतना कलाम याद करना और बचपन से करना, तो आपके बचपन में ये एक मेहनत शुरू हो जाती है। जी, तो मैं कभी भी मतलब मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं कि वो इस फील्ड में आए, बस उसका अपना है लॉ की तरफ जाएगी इंशाल्लाह। और बेटों को लेके आपको है कि बेटे? बेटा मेरा एक जो है, मेरे 3 जो बेटे हैं अपने बाबा के पास रहते हैं, तो वो एक उनमें से जो है अभी स्टार्ट किया हुआ है, उनके बाबा ने करवाया हुआ, बट मेरा कभी भी ये शौक नहीं था कि मेरी औलाद इस फील्ड में आए। इसलिए कि माएँ बच्चों को सहूलत से देखना चाहती हैं। ये बात मुझे इसलिए भी याद है कि मैडम नूरजहां ने भी अपनी बेटियों को बिल्कुल एक तरफ रखा ना, और खैर वो चलो वो भी बात है कि आवाज़ में ये चीज़ें नहीं थी, ज़ुलेखा ने कुछ गाया लेकिन मैडम वाली बात नहीं थी, तो वो चाहती नहीं थी कि जितनी मेहनत मुशक्क़त और ये इसका प्रेशर जो है ना शोहरत का, वो उन्होंने कहा जल्दी जल्दी उनकी शादियाँ कर दी और उनको एक तरफ कर दिया। बड़ा अच्छा। हाँ। मेरी बहुत जल्दी शादी हुई थी, तो मेरी भी यही ख्वाहिश है कि मैं भी अपनी बेटी की जल्दी शादी करूँ। मुझे नहीं लगता, क्योंकि आजकल बच्चे सोच ही रहे होते हैं, अभी वो ओ लेवल्स के लास्ट में फिर भी वो कहती है मैं अभी सोचूंगी मैंने आगे क्या करना है, मैं अभी बता दो बेटा क्या करना है, अभी मैं सोचूंगी। तो ये कि अच्छी बात है जल्दी शादी करना बच्चों की, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, आपकी भी दोनों बेटियों में से किसी को वैसे शौक नहीं हुआ गुनगुनाने का? नहीं, थोड़ा सा था, गाती नरीमान सुरीली है और मीरा भी है। मैंने तो एक दिन उसको अंग्रेजी का गाना सुना है, मैंने कहा तो बड़ा पक्का अच्छा गा रही है, और मेरे सामने नहीं गाया। वो एक्चुअली बस कुछ ऐसा था कि मैं थोड़ा बहुत बाजा लेके बैठती थी, तो बचपन में वो भी बैठ जाती थी, और मैंने एक आध दफ़ा उस्ताद भी जिद करके लगाया, क्योंकि उनके वालिद को पसंद नहीं था इतना। वो कहते थे बस इतना ही ठीक है, घर में बाजा ना बजे, ठीक है चलो। तो बंदा कहता है चलो 4 बातें हो गई तो एक ना भी सही फिर ये। तो जब वो बैठती थी मेरे साथ बैठ के, तो बल्कि वो एक खान साहब आते थे उस्ताद, उनका नाम अमानत अली था, वो गुजर गए अल्लाह जन्नत नसीब करे। 1 साल मैंने लगाया था उनको। तो वो उन्होंने क्या उस दिन एक राग सुन मुझे याद करा रहे थे, मेरे ख्याल कुछ अल्लाह ही अल्लाह तेरा नाम अल्लाह, कुछ ऐसे वो तेरा नाम लियो होवे तसल्ला, है ना। तो वो लगी थी दोनों बजाने भी और गाने भी। बस उन्होंने जब देखा ना घर में ये टेंशन हो रही है, तो वो भाग गई बताए बगैर ही। लेकिन मैंने सुना है दोनों गाती हैं, मगर ऐसे मेरी तरह नहीं गाती हैं, कि वो हमारे घर में जो था ना कि हम चारों बहनें गा रहे हैं, अब्बा कह रहे हैं सुना दो सुना दो, अम्मी भी गा रही हैं, फिर कहते तुसी कितनी चंगियां मैंने गाना सुना। अच्छा, नवासों में वैसे या नवासी में आपकी ग्रैंड चिल्ड्रन में किसी को शौक है? आपको होता है ना कि मेरी लेगेसी आगे कौन लेके चलेगा? नहीं, एक्चुअली वो तो सारे बाहर चले गए, तो उर्दू भी नहीं बोल रहे टूटे हुए मुंह से। मुझे तो गुस्सा ही चढ़ा है उनके ऊपर। बड़ा वाला तो 19 साल का बिल्कुल ही माशाल्लाह में, क्या है मुझे नहीं आती अंग्रेजी, क्या बोल रहे हो? आती है। तो जो छोटा भी है कि नहीं, वो जो अभी मीरा का बच्चा गया वो 2-4 साल पहले के थोड़ा थोड़ा बोलता है। मैंने देखा मेरे साथ तो यहाँ पे भी अंग्रेजी बोलते हैं, मेरा मुंह टेढ़ा हो गया। देखा तो अपनी मेड से बातें कर रहे थे, आप इतना अर्न करती हैं, आप आ सकती हैं टिकट लेके, अपनी मासी को कह रहे हैं। मैंने कहा इनको ये उर्दू बोल रहे हैं, मेरी से क्या गलती हुई है? तो वो तो किसी और ही दुनिया में कान में टूटी लगी हुई जंगली गाने लगे हैं जो हमारे हिसाब से, उधर कोई मजाक नहीं है। और आपको क्या लगता है कि आपकी लेगेसी कौन लेके आगे चलेगा? तो दिल क्या चाहता है? दिल क्या चाहता है? बेटा चले। बेटा बिल्कुल। जो अभी सबसे छोटे वाले वो या बड़े वाला? सबसे बड़े वाला सुरीला भी है। हाँ, अच्छा काम करता है। अच्छा काम करता है भाई। होंगे ऐसा कैसे हो सकता है कि सनम की बच्ची हो, सनम की औलाद हो, सुरीला हो ही नहीं सकता ना। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो जनाब हम इनके साथ करेंगे दिल की बात। कहीं मजा आइएगा। शुक्रिया। आफ्टर ब्रेक मेरे साथ आज बुशरा अंसारी और सनम आरवी यहाँ पे मौजूद है जनाब। बच्चों की तरह चिप्स खा रहे हैं। बिल्कुल जी, और सुबह सुबह चिप्स खाने का कोई मजा आ रहा है। हो जी, सिर्फ चिप्स खाएंगे और साथ में चाय भी पी रहे हैं, कॉफी भी पी रहे हैं, और अब हम यहाँ पे बैठ के करेंगे दिल की बात। जी जरूर। दिल की बात में हम लेते हैं एक ओथ। ओह, ये तो पता ना बुशरा, आप तो बच्चा है जी। हाँ, तो आज देखते हैं बच्चा क्या क्या बातें करता है। बच्चा बड़ी बकवास करता है। कोई बात नहीं, हम सुनेंगे जी। ओथ लेंगे जी, जो कहूंगी दिल से कहूंगी। बिल्कुल, चलो इसको ये समझ लीजिए। हाँ, उसके अलावा कुछ नहीं कहूंगी। जी ठीक हो, ठीक है, रेडी होगी? चले जी बुशरा, पहले जवाब आप देंगे। तो सवाल मेरा आप दोनों से पहला ये है। अच्छा, उमर ना पूछ लेना मेरी। वैसे बुशरा आप तो बचपन से आ रही है लोग। नहीं, तो मैंने तो अपनी मेरी 69th बर्थडे गुजरी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो मैंने तो कहा बस बुशरा पर हाँ है जी। तो लोगों ने तो 80 का बना दिया, खैर मुझे क्या फर्क पड़ता है, मैंने इससे कह दिया था सबसे छोटी हूँ, बाकी सबसे बड़ी हूँ। ओ, यानी कि आप फैसल रहमान से भी छोटी है।
हाँ वो तो पता नहीं क्या ही कह वो रहा है। तो मुझे कहते हैं मैं 88 का, मैंने कहा नहीं आप झूठ बोल रहे हैं, आप पैदा हो चुके हैं। मैंने कहा कायदे मुझे पैदा हुए आप जब थे। वो अजीब सा मजाक करता है। नहीं वो अजीब सा मजाक करता है। हाँ वो बस चले, पहले सवाल आप दोनों से ये है कि अपने बारे में कोई ऐसी बात जो आपको बाद में पता चली और आपको अंदाजा हुआ कि मेरे अंदर तो ये क्वालिटी है, मुझे कभी पता ही नहीं चल सका। पहले आप जवाब दीजिए। भाई मेरी तो क्वालिटीज लोग जरा जोरों से ज्यादा ही बताते हैं मुझे, कि मुझे इतनी पता भी नहीं होती कि मेरे अंदर क्या है। आई थिंक मुझे ऐसा नहीं कोई खास नई बात नहीं है कि जो मुझे ना पता होती, लेकिन बाद में लोग मुझे कहते मैं बहुत अच्छी इंसान हूँ, तो मुझे पता था इस बात का हमेशा ऐसे नहीं, जब कोई ये कहता है ना कि हैं आप तो गरूर नहीं करती, मैंने कहा है वो क्या होता है? नहीं आप में बिल्कुल एरोगेंस नहीं, आप इतनी बड़ी आर्टिस्ट हैं, कि ये क्या बात होती है? लोगों को समझ, मतलब हम तो नॉर्मल लोगों की तरह रहते हैं। गरूर क्या होता है? किसी वक्त थका हुआ होता है, बंदा कहता है अच्छा जी हाँ तस्वीरें 50,000 खिंचवा ली प्लीज अब छोड़ दें मुझे, ये एक अलग बात है। उससे भी लोग ऑफेंड हो जाते होंगे। हाँ होते हैं ना, उनको लगता है सिर्फ उन्होंने कहा, इससे पहले कभी जिंदगी में हमारी तस्वीर ही नहीं खींची। हाँ जी, तो ऐसा कुछ खास है नहीं, लेकिन जब ये सवाल लोग करते तो हैरत होती है। आप बताएं आपके अंदर कोई ऐसी चीज जिसका लोग आपको बताते हैं लेकिन आपको बहुत बाद में पता चला कि हाँ भाई मेरे अंदर तो ये भी चीज थी, मुझे कभी पता ही नहीं था। मतलब यही डाउन टू अर्थ कहते हैं लोग कि आप मतलब आप में मगरूरी नहीं है, और ये वाली बात तो ये अच्छी लगती है। अच्छी भी बात है क्योंकि हमने अपने उस्तादों से बड़ों से यही सीखा है कि फन आ जाना कोई ये बात थोड़ी है, तो कोई एक अलग से किसी दुनिया से बंदा नहीं आ जाता, वो नॉर्मल बंदा ही होता है। तो आजकल के जब बच्चों को या आजकल के आर्टिस्टों को देखती हूँ मैं, तो मैं हैरान हो जाती हूँ कि भाई ये लोग तो क्या समझते हैं कि लोग कुछ भी नहीं है, या इनको जो काम आता है वो किसी और को नहीं आता। और ये तो ऐसी चीज़ है कि आने जाने की चीज़ है। हाँ, मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि अपने उरूज में लोगों की इज्जत करें ताकि जवाल में आपको परेशानी ना हो। कितनी बड़ी खूबसूरत बात है। तो इसलिए अपने उरूज में जो है वो इज्जत करें, हम्बल होने में बड़ा मजा है। मेरी बड़ी बेटी माशाल्लाह, बड़ी मैं उसकी बात करती हूँ, बड़ी मलंग सी औरत है, कहती है अम्मा इट्स सो इजी टू बी नाइस। नाइस होने में कोई मेहनत नहीं लगती। वाह, छोटी सी बात है बस, और बल्कि गुस्सा करने में, चिड़चिड़ाहट में आपको ये करना पड़ता है। चेहरा खराब, मूड खराब। हाँ, बिल्कुल। अच्छा, आपके अंदाजे के मुताबिक वो लोग जो झूठ बोलते हैं, क्या वो अंदर से मुतमईन होते हैं या वो कहीं ना कहीं शर्मिंदा जरूर होते हैं? मेरा ख्याल है जो आदि झूठे होते हैं ना, आदि झूठे आदि, वो अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं और वो किसी बात को छुपाने के लिए झूठ बोलते हैं। फिर उसके बाद मेरा ख्याल है वो अच्छा फील नहीं करते होंगे, लेकिन वो जाहिर नहीं होने देते। अच्छा नहीं फील होता, फील अच्छा नहीं होता होगा, नहीं होता झूठ बोल के। एक चीट करने वाला और एक झूठ बोलने वाला, बिल्कुल, वो कभी भी आपको ना बजरिए आपको मुतमिन लगेगा, बट वो अंदर से मतलब कुछ उससे पता होगा मैंने पता होगा कि मैंने क्या गड़बड़ किया। चीट करने वाला बंदा तो कभी नहीं खुश रह सकता। और वो झूठ बोलता है तो फिर उसको आदत पड़ जाती है। हाँ जी। अच्छा, फिर ऐसे बंदे पे यकीन किया जाता है कि जो आप मौका देते हैं उस पे? नहीं, मैंने नहीं मौका दिया। मौका नहीं, यकीन तो मतलब है कि भरोसा तो करने की फिर कहीं मजबूरी होती है तो करना भी पड़ता है, लेकिन दिल से नहीं होता भरोसा। दिल में पता होता है कि ये खोटा है, बस मुंह से कह दिया। हाँ, लेकिन दिल से नहीं। लोगों के असल चेहरे सामने आ जाएं तो आपका रिएक्शन क्या होता है? फिर आप जवाब दें। जैसे बम फटा है। सेम मेरे साथ बेसिक के जब मुझे पता चलता है कि ये तो मेरे साथ बैठ के इतना अच्छा या इतना अच्छी थी, ये इस तरह से सोचती थी मेरे लिए, या इस तरह से कुछ प्लान कर रही थी मेरे लिए, तो बड़ा दुख होता है। कभी तो मैं रो भी पड़ती हूँ कि मेरे साथ ऐसा क्यों होता है। आप बताइए। मेरा एक जुमला बड़ा पेट है, मेरे हस्बैंड इकबाल हुसैन भी बड़ा कहते हैं, मुझे भरोसा बहुत पसंद है, अच्छा लगता है मुझे भरोसा, और मैं बार बार भरोसा करती हूँ, लेकिन अंदर से मुझे समझ आ जाती कि ये बंदा ठीक नहीं है। लेकिन ओवरऑल मैं समझती हूँ मुझे कोई ऐसे ख़ास धोखे नहीं मिले। एक आध रिश्ते में कोई प्रॉब्लम आता है, लेकिन ज़िंदगी में मुझे कोई ऐसा ख़ास, हाँ मिला तो है भी, मैं बात करी थी एक रिश्ते से मिला है। बेटियों के साथ जब आप डील करते हैं तो फिर आपको कहीं परेशानी भी होती है बेटियों के मसाइल में। क्या कभी ऐसा हुआ कि हिम्मत बिल्कुल हार दी हो लेकिन फिर खुद को दोबारा दुनिया से लड़ने के लिए आपने तैयार किया हो? अल्लाह का शुक्र है हिम्मत नहीं हारते, क्योंकि एक चीज़ चली जाती है तो चार आगे खड़ी होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और आप उनको देखते हैं कि देखो ये तो है, ये चीज़ें भी हैं, ये रिश्ते भी हैं, मेरी सेहत भी है, मैं भी हूँ, मैं ये कर लूँगी।
سو ہمارے پاس الحمدللہ کیونکہ ہم سب اسکلڈ لوگ ہیں اور ہم سیلف میڈ بھی ہیں تو کچھ بھی گنوایا. اب یہ دیکھو نا اس کے 2 بیٹے اس کے پاس نہیں ہیں, کتنی بڑی 3 بیٹے تو یہ پاس نہیں ہے, جو بھی وجوہات ہیں ان کے فادر کے پاس ہیں, لیکن کھڑی ہے نا کیونکہ اس کے ہاتھ میں ہنر ہے اور یہ اپنے آپ کو لے کے چل رہی ہے, اس کے پاس ایک پلان ہے میں نے یہ کرنا ہے. تو وہ آئی تھنک آپ کے لیے وہ ضروری ہے کہ آپ کے پاس کچھ نہ کچھ اسٹرینتھ ہو. ہاں آپ بتائیں کہ ایسا کوئی ٹائم جس میں آپ نے بالکل لگا کہ میں نے ہمت ہار دی ہو لیکن پھر ایک دم سے تیار ہوئی؟ بالکل, جب میری شادی ٹوٹی اس کے بعد مجھے یہی لگا کہ اب تو زندگی ختم ہو گئی, کیونکہ میں ویسے زیرو ہو گئی تھی ہر لحاظ سے, کچھ نہیں تھا میرے پاس, فائنینشلی بھی کچھ نہیں تھا. کچھ نہیں, حالانکہ اولاد بھی چلی گئی اور ویسے بھی میرے پاس کچھ نہیں تھا, بٹ میں نے خود کو اسٹینڈ کیا اور 6 سال میں اس سے ڈبل بنا لیا الحمدللہ. تو مطلب اب مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے اس چیز کی کہ میں کام چھوڑ بھی دوں الحمدللہ. تو اب مجھے اس چیز کی کیونکہ مجھے یہ پتہ چل گیا کہ یہ چیزیں ہونا بہت ضروری ہے, مجھے ان کو بنانا ہے. کیونکہ میں نے بھروسہ کیا, میرا ٹوٹا ضرور, بٹ یہ کہ میرے پاس آپ والی بات کے فن تھا, میرے ماں یہ نہیں چرا سکتا نا کوئی, وہ تھا, اور میں پھر سے الحمدللہ بیٹی کی دعاؤں سے, ماں باپ کی دعاؤں سے, میری ماں کی بہت دعائیں, آج میں جو کچھ ہوں اپنی ماں کی دعا سے. اچھا مجھے بتائیں, یہ جب میری بھی شادی ہونے والی تھی تو اس وقت وہ جو دوست جو بڑے ہیں وہ اکثر خواتین کہتی تھی کہ بیٹا اپنی جو کمائی ہو نا وہ ٹھیک ہے, وہ اپنے تک ہی رکھنا, وہ نہیں بتانی چاہیے, نہ وہ میاں کو بتانی چاہیے, آپ کو نہیں پتہ کل کلا کیا حالات ہوتے ہیں, اور نہ سسرال میں نہیں بتانی چاہیے, تو ان کو نہیں علم اس بات کا ہونا چاہیے. تو آپ لوگوں کو اس چیز کا, آپ لوگوں کو بھی دراز تک نہیں بتانا چاہیے. تو عقل ہی نہیں تھی کوئی. میں نے تو پہلی دفعہ یہ میرے ایکس ہسبینڈ جو تھے انہوں نے کہا, کیونکہ کچھ چیزیں میں بڑی کنسیڈریٹ ہوں, میں سچ سمجھتی بھی ہوں, صحیح بات ہے کہ میں تھوڑی سی شاخرچ تھی, تو انہوں نے یہ کہا کہ نہیں آپ کے ہاتھ میں سوراخ ہے, لیٹ می ہینڈل یور فائنینسز. تو میں نے اپنا سارا کنٹرول ان کو دے دیا, میں نے کہا بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں تو جدھر آئے پیسے, میں وہ بچپن میں جاتی تھی کلیاں پروگرام میں, اس وقت میں مجھے 1200 روپے ملتے تھے, پتہ نہیں کتنے ہی تھے, اور میرے کون سے گھر والے لیتے تھے مجھ سے, کھا پیا, چجیاں کھائیں, دوستوں کو کھلائیں, کزنوں کے, یہ تو اس میں انہوں نے کہا کہ بھائی اب آپ کو یہ سیریس ہونا پڑے گا. میں نے کہا بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, مجھے تو عقل ہی نہیں ہے, یہ پکڑیں. تو ساری مینجمنٹ ان کے ہاتھ میں. اور آپ نے ویسے کیا سیکھا پھر اب یہ؟ جی میری بھی اس طرح ہی سے تھا, میری پوری جو چیزیں میرے ایکس ہسبینڈ کے پاس ہی تھی, بالکل سارے فائنانسز وہی, کیونکہ سب کچھ مجھے اتنا بھی نہیں پتا تھا کہ باہر سے سبزی کتنے کی آتی ہے, آپ سوچیں, تو ساری چیزیں وہی کرتے تھے. بٹ یہ ان کے ٹوٹنے کے بعد پتہ چلا کہ ایک تو چیز میں ان کے لیے پازیٹیو یہ اس وے میں بھی کہوں گی کہ ایک تو مجھے تب میں صرف کام کرتی تھی اور میں کام پہ میرا توجہ ہوتا تھا, اب 1000 چیزیں دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ آپ گروسری لے کر آنی ہے, گروسری لے, بل کیسے, پہلے مجھے یہ ایپ نہیں چلانے آتی تھی جو آن لائن, سب میں نے چیزیں اپنی بیٹی سے سیکھی کہ میں گھر بیٹھ کے بلز کیسے دوں. بیٹا میں تو اب لائن میں نہیں کھڑی ہوں گی, یا ڈرائیور کو, ان سب کو میں نے ساری چیزیں ان کے بعد ساری سیکھ لی. اب خود سے سب چیزیں کرنی آ میں, اب مجھے خود سب آتی ہیں چیزیں. ویسے لڑکیوں کو بالکل مشورہ دینا چاہیں گے کہ اپنی جو سیونگز ہے نا وہ اپنے ذرا چھپا کے رکھا کریں. میں تو خیر چھپا کے نہیں رکھ سکتی, میرے میاں کے سینٹ میں ہونے کی وجہ سے مجھے جب ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے تو پھر ساتھ میں میرا بھی ٹیکس تو دیتے ہیں, لیکن جب ڈکلیئر کرنا پڑ جاتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے اگلے کو. اچھا جی یہ بتائیں, محبت آپ کو مضبوط بناتی ہے یا کمزور کر دیتی ہے؟ مس میں جی کیونکہ میں پہلے ہی محبتوں سے ڈسی ہوئی ہوں نا. محبت ایک ایسی بیماری ہے جو مجھے بہت جلدی لگی تھی, اور مجھے لگتا ہے کہ محبت بڑی خوبصورت چیز ہے ویسے فرینکلی. آپ کو محبت کمزور بھی کرتی ہے اور مضبوط بھی کرتی ہے. دیکھیے مجھے زیادہ تر لگتا ہے کہ محبت کمزور ہی کرتی ہے آپ کو, چاہے اولاد کی محبت ہو, چاہے میاں کی محبت ہو, چاہے دوستوں کی بھی ہو. آئے کوئی دوست ناراض ہو جائے میرے جان پہ بن جاتی ہے. بہروز کو میں نے کچھ دن سنا دی, پھر میرا دل بھی پریشان ہو گیا کہ چپ کیوں ہو گیا, اللہ بول کیوں نہیں رہا ہے, میسج کروں کا جواب نہ آیا, میں باہر ٹریول کری تھی, میرے شو میں گڑبڑ ہو رہی, بہروز بھائی چپ کر جائے تو واقعی پریشانی, فون نہیں اٹھا رہا, وہ میں نے کہا ہائے بہروز میں تو مر جاؤں گی کیا, بہروز برا لگ گیا تھا. یہ تو محبت ہی ہے نا وہ دوستوں کی بھی, وہ مجھے لگتا ہے کمزور بناتی ہے آپ کو. آپ بتائیں. جی بالکل کمزور بناتی ہے. مجھے بہت اولاد سے اپنے بہت محبت ہے, بیٹی سے, ہسبینڈ سے. میرے ہسبینڈ بہت اچھے, بڑے اچھے, بڑے نیک انسان ہیں, بہت الحمدللہ. مجھے
उनसे कोई शिकायत नहीं है कि मैं ये सोचूं कि उन्होंने अलग से अपना मोबाइल का पासवर्ड लगाया हुआ है या अलग से कोई एप्लीकेशन, कुछ भी नहीं, सब चीज़ें मेरे पास मौजूद हैं और पासवर्ड सब कुछ मुझे पता होता है। मैं कभी भी किसी भी वक्त है कि आपको अपने मियाँ के फ़ोन का पासवर्ड पता है? जी बिल्कुल, मैं कभी भी किसी भी वक्त उनका मोबाइल उठा सकती हूँ। अच्छा, मेरे मियाँ को मेरा पासवर्ड पता है। मुझे, मेरे तो नवासों को भी पता है 1295। आप पूरे पाकिस्तान को पता है, आप पूरे पाकिस्तान को पता है। नहीं, मैंने सचमुच वाला नहीं बताया। ठीक है। सबसे छोटी जो ना मीरा की ढूरिया, यू नो द पासवर्ड, अम्मा आई नो अम्मा's पासवर्ड, वो लगी होगी मेरे गेम की। सब बच्चों को पता है, मेरा तो कोई ऐसा इशू नहीं है और मुझे तलाशी लेनी पसंद ही नहीं किसी को। अपनी ख्वाहिश को दूसरों के लिए कुर्बान कर देने वाला अक्लमंद है या फिर बेवकूफ, ये बताएं। अच्छा इंसान है, लेकिन अच्छे इंसान बेवकूफ़ ही होते हैं ज़्यादा। ऐसे जी ऐसे। अच्छे लोग ज्यादा याद रह जाते हैं या बुरे लोग? अफसोस के बुरे लोग ज्यादा याद रहते हैं। अच्छे तो अच्छे ही है, तो शुक्र है अल्लाह का, लेकिन बुरे ज्यादा याद रह जाते हैं। और बुरे इसके साथ में बहुत अच्छा था, इसने मेरे साथ अच्छा नहीं। हाँ, ये तो बुरा ज्यादा नहीं, बुरे लोग लेकिन जो हैं वो याद रहते हैं, हमेशा याद रहते हैं। हाँ, क्योंकि अच्छा आप उनकी वजह से आप फिर किसी उनकी वजह से आप दूसरों को सजा दे रहे होते हैं सारी जिंदगी। एक बुरे बंदे की वजह से ना आप किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते फिर। देखिए तभी वो कह रही ना कि वो मैं उनका फोन कभी भी उठा सकती हूँ उनका फोन, तो उनके लिए ये एक बड़ी बात है कि मुझे मेरे मियाँ का पासवर्ड पता है। हाँ, अच्छे इंसान है अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, यानी कि पहले आपको नहीं पता होता था कि चीजें क्या हो रही है? नहीं नहीं, बिल्कुल पता नहीं होता था। अच्छा जी, सोच कर फैसला करना सही है या बस दिल की सुनो और चलते रहो? मैं तो ऐसे 2 मिनट में जैसे शॉपिंग नहीं करते, ये चीज़ें लेनी, ये चीज़ें नहीं, मैं ज़्यादा देर भाव ताव नहीं करती। इसी तरह रिश्ते में भी यही होता है। क्योंकि मुझे कुछ समझ आ जाता है तो मैं मतलब मुझे ठीक, लेकिन इस दफ़ा मैंने बहुत टाइम लगाया। मैंने कहा नहीं मतलब आइडिया ही अजीब सा था ना कुछ, मतलब है कि ये नहीं कि फ़ौरन ही 1.5 साल तो मैंने अपने आप से बात की कि ये क्या हो रहा है। और हम सब इतना खुश हुए, इतना खुश हुए और इतनी दुआएं दी कि बहुत आप हमारे लिए एग्जाम्पल हैं। देखिए हम लोग, मैंने जब मेरी शादी हुई तो फैमिली में, ख़ानदान में बहुत सारे मेरे रिश्ते टूट गए जो कि आते जाते थे। मैंने कहा नहीं, अब इसकी बेटी जवान है और घर वालों ने, हालांकि घर वालों ने शादी करवाई कि शादी इसने कर ली है, हमारे बच्चों पे क्या असर पड़ेगा कि ये। और मेरी बेटी इनफैक्ट बहुत बड़े स्कूल में पढ़ती है, उधर बहुत सारी दोस्तें उसकी इस वजह से नहीं करती थी। अच्छा, हमें पता चला आपकी अम्मा ने शादी कर ली है, आपकी अम्मा की शादी हुई। फिर जब भाई हुआ तो आप खुद 16 साल की, आपको भी भाई हुआ है। तो ये वाला मतलब मेरे लिए फेस करना बड़ा मुश्किल था अपनी बेटी को। बट आपके बाद में अपनी ये देखे, अपनी बेटी को ये देखे बेटा ऐसा नहीं। तो ये कि हमारे लिए एग्जाम्पल है और ये अच्छा है ना। आपने बताया कि भाई शादी कर लेनी चाहिए, बहुत ज्यादा बेहतर है। लेकिन इतना लेट, अच्छा मुझे लगता है आपने सिर्फ शादी करने में आपका लेट नहीं की, आपने पीछे बहुत सारी जगहों से एग्जिट लेने में भी लेट। बस वो फिर टाइम अल्लाह ने लिखा होता है और फिर कई चीज़ें आपको मजबूर भी करती हैं। ऐसे मुझे कोई फाइनेंशियल मजबूरी तो थी, वैसे हर जगह आप टाइम पे पहुंचती हैं, लेकिन कुछ ऐसे लेट और बहुत जगह पे ऐसे फैसले की ज़रूरत भी पड़ी। बहुत सारे ऐसे मराहिल भी आए जहाँ के ये फैसला बनता भी था। फिर एक की मंगनी हुई भी थी, एक के बच्चे हो रहा था। फिर अच्छा ये काफ़ी सालों से कहते अच्छा ये O लेवल्स कर ले, फिर अच्छा ये अब A लेवल्स कर ले, फिर अच्छा उसकी मंगनी होगी, अब इसके बाद फिर छोटी की मंगनी होगी, वो फिर एक बच्चों के ससुराल वाले आ रहे हैं, फलाना हो रहा है। तो हालांकि मेरी फैमिली से कोई प्रेशर नहीं था कि मेरे अब्बा ने कहा कि मर के निकलना, मतलब मेरी तरफ मुझे था कि तुम निकलती क्यों नहीं इस मुश्किल से। लेकिन ओवरऑल बस अपने आप मेरी कमज़ोरी है, मैं समझती हूँ कि मैं ही कमज़ोर थी कि जिसने वक्त लिया, वरना सब भी कह रहे थे हैरान ही है तुम पे। पर किसी की भी नहीं घर बनती, चलो मर्दों की भी बात करूँ, और कोई मजबूरी नहीं है फाइनेंशियल। मैं तो आई वाज मेकिंग 5 टाइम मनी मोर देन हिम, क्योंकि गवर्नमेंट सर्वेंट थी। तो मगर बस वो टाइम लिखा होता है फिर। और एक चीज़ और मैं अब सोचती हूँ कि अगर मैं 30 साल की उम्र में या 35 में भाग गई होती, भागने की तो मैं 22 साल से भागने की कोशिश करी थी, मतलब अपनी तरफ से, उसमें शायद मुझसे कोई गलती और हो जाती, एक और रिश्ता बन जाता, क्योंकि मैं तो नौजवान थी और अल्लड़ भी थी। तो कोई 4-5 पार्टियां मेरे पीछे लग जाती हैं, उसमें से मैं कोई बोंगी मार जाती फिर से। है क्या पता ना मारती हैं आपकी बोंगी, क्या पता होता। और छोटी छोटी लड़कियों का क्या करती मैं, अभी इसके बच्चे चले गए ना, मेरे बच्चे नहीं, ऐसा नहीं है कोई छीन लेते या क्या, लेकिन मैं मेरी लड़कियों को चुटकी भर लेता, कोई डांट देता, मतलब इन एवरी सेंस। फिर मैं कहती हूँ अच्छा तेरे उनके सबके काम कर लिए, उनकी शादियां, उनके बच्चे भी हो गए, उनके बच्चों को स्कूलों में भी छोड़ा। लेकिन बट आप जल्दी अगर कर लेती तो एक बेबी और हो जाता। ये देखो जरा नम होता, ये मट्टी बड़ी इतनी अच्छी
माशाल्लाह से जो सबसे लेटेस्ट चीज है वो अब 2 साल का, माशाल्लाह 2 साल का ये हो देखो जरा नम है तो हाँ। तो भाई बच्चे तो दो वैसे ठीक बाकी है। हाँ, और क्या पता कि वो जो आपका जो तीसरा पीस होता है वो एग्जैक्टली हूबहू आप जैसा होता है टैलेंट में भी, आपने महरूम कर दिया। पता नहीं है, 2 ही माशाल्लाह काफी हैं, उनके बच्चों के पीछे लगी रहती हूँ, कभी उनके पीछे लगी रहती हूँ, शुक्र अल्लाह का। अच्छा ये बताइए कि क्या ये सच है कि हम अपनी औलाद को वो सब करते हुए देखना चाहते हैं जो हम नहीं कर सके? नहीं, एक्चुअली मैं जो कुछ कर सकी हूँ ना, मैं वो चाहती थी कि कुछ वो भी अचीवर्स बने। अब ये जरूरी नहीं कि मेरी तरह गाना गाएं या एक्टिंग करें, वो तो बच्चों की अपनी अपनी है। छोटी मॉडलिंग करती थी, जरा प्रिटी टाइप है ना मीरा। जी। और नरीमान थी बिहाइंड द कैमरा में इंटरेस्टेड, लेकिन वो फिर यहाँ से पाकिस्तान से जब चले गए तो मीडिया का काम तो मैं है ही नहीं। वो तो एक मशीन है जिसपे आप कहते हैं गोल गोल वो मैरी गो राउंड में, तो झूला उस पर चढ़ा दिया, तेज चला दिया किसी ने, उसमें से उतर नहीं सकते अब। तो मेरे बच्चे उस तरह से अचीवर्स नहीं बन सके जैसे मैं बन गई, मगर मैं ये भी कोई प्लान थोड़ी था। लेकिन आपकी बेटी बहुत अच्छी, वो आर्टिस्ट भी तो है ना, पेंटर है पेंट भी तो मीरा। करती है। हाँ, जी, पेंटर बहुत अच्छी पेंट करती है। और नैरी भी बड़ी माशाल्लाह उस तरह से मंटो पे थीसिस किया था और अपना इंडस तो वैली में। उनकी देखिए उनकी अचीवमेंट ये है। हाँ बिल्कुल है, वो वहां पे पहुंचना बिल्कुल। लेकिन मेरा मैं भी कहती हूँ अल्लाह उनको खुश रखे जहाँ इलाही है। आमीन। मुझे एक तरह से ये दुख है कि पाकिस्तान से वो चली गई। ये सॉइल, ये दुनिया थी उनके पलने फलने फूलने के लिए। वो दुनिया तो आपको एक मुसीबत पड़ी हुई है। वैसे बच्चे को छोड़ा, उसको लाया, हेल्प नहीं है, लॉन्ड्री करनी है तो फलाना, तो गाड़ी चलानी है, तो फिर काम पे जाना है, तो नाश्ता बनाना है, किचन में बर्तन धोने। हाँ, वो फिर वो कुछ कर नहीं सकी उस तरह से प्रोफेशनली। वही आपसे सवाल कि क्या ये सच है कि हम अपनी औलाद को वो सब करते हुए देखना चाहते हैं जो हम नहीं कर सके? जी बिल्कुल इस तरह से। नहीं, हम तो माशाल्लाह बहुत कुछ कर चुके हैं। हमारे बच्चे बेचारे हमारे पीछे पीछे भी आए तो बड़ी बात है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है ना कि आपके बचपन में सनम आपको कुछ चीज़ चाहिए होती है, कुछ चीज़ बहुत पसंद है, लेकिन आप उस वक्त वो नहीं ले नहीं पाते, बट जब आप एक अच्छी पोजीशन पे आते थे और आपके जो बच्चे होते हैं फिर आप कहते दुनिया की हर चीज़ ऐसे ही आज मैं अपनी बेटी के लिए हर चीज़ जो कहती है वो मैं उसके लिए कर देती हूँ। बट ये है कि एक करम बहुत हुआ मेरे ऊपर ना मौला पाक का, कि मैंने जैसे कि कुछ सालों से वो करबला नहीं जा पा रही थी, तो उसने मुझे कहा कि मम्मा आप चली जाती है, मैं नहीं जा रही। मेरा एक शर्त है, मेरी आपको ले जाऊंगी, मेरी शर्त है। हाँ आप बोले। मैंने कहा शर्त ये है कि मैं आपको शाम भी ले जाऊंगी, करबला भी, कि आप हिजाब करें। ओह अच्छा, उसके लिए बड़ा मुश्किल था। अब उन्होंने ये मेरे साथ डील की कि मैंने कहा एक तरफ मौला है और एक तरफ हिजाब है, आप क्या करेंगी? कहा बस ठीक है मामा, मुझे मौला की तरफ जाए। अब वो दिन 3 साल हो गए, माशाल्लाह वो हिजाब करती हैं और बड़ी वो नेक और परहेजगार, अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी नमाज और बीबी की ख़ास कनीज़ा है माशाल्लाह। और तो ये मेरे ऊपर बड़ा करम हुआ मौला पाक का अल्हम्दुलिल्लाह, के जो मैं नहीं कर सकी वो मेरी बेटी करे। मेरा हमेशा से ख्वाहिश होती थी कि यार मतलब कि मैं कह रही हूँ कि मैं मोमिन हूँ, मैं मौला को मानती हूँ, बीबी सैयदा को मानती हूँ, मैं वो उनको फॉलो नहीं कर पा रही, उनका पर्दा है तो मैं वो नहीं कर पा रही, तो एटलीस्ट चले मेरी बेटी तो करे। तो ये मेरी बेटी कर रही है, तो मैं उस हिसाब से मतलब मेरा थोड़ा रास्ता क्लियर हुआ है। क्या बात है, माशाल्लाह। अच्छा, कोई भी रिश्ता किस हद तक निभाना चाहिए और कहाँ उसे छोड़ देना चाहिए कि अब उसका कुछ नहीं हो सकता, ये लोगों को एडवाइस बताएं आप। मैंने तो पहले भी एक दफ़ा कहीं कहा था कि जब कोई नया रिश्ता बनता है उसको फैमिली को बढ़ाने से पहले आप 4-5 साल इकट्ठे गुजारें। हम तो फ़ौरन कहते हैं 1 साल में बेबी आ जाए फिर फैमिली बन जाए। नहीं, वो फैमिली नहीं होती। आप दोनों का दिमाग होता है जो फैमिली को बनाता है, फिर उसके बाद एडिशन करें। वक्त दें एक दूसरे को, दूसरा बंदा भी शायद कुछ कह रहा हो उसकी भी समझें, अपनी भी समझें। तो मेरा तो ये पॉइंट है। फिर भी अगर बात ना बने तो मेरा ख्याल है, मैं ये नहीं कह सकती कि तलाक़ें ले लें, शादियाँ तोड़ दें, लेकिन अगर आपकी ज़िंदगी बहुत ही मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है, मरने से बेहतर है, मरने से बेहतर। लोग किस तरह अपनी बेटियों को मार देते हैं, बीवियों को मार देते हैं। उससे बेहतर है कि अल्लाह ने आपको ऑप्शन दी है। अब हम जैसे भी हैं जो सब्र से, हमारी बेटी ने 20 साल बड़ी वाली ने गुजार दिए, ज़ाया ही कर दिए। तो लेकिन ये कि उसको तो मे भी नरीमान ने भी आपको ऐसे ही शायद देखा। मैंने कहा नहीं, मैंने कहा आपने किसको, मैंने आपको कब कहा था? ना मेरे माँ बाप ने मुझे कहा था। ये खुद लड़कियों की अपनी प्रॉब्लम है। मैं जो हूँ ना, वैसे भी मेरी बड़ी बुरी आदत है, मैं किसी को चिपट जाऊँ तो मैं दोस्तों को भी चिपट जाती हूँ। मेरे लिए रिश्ते छोड़ना मुश्किल। अब प्लीज हमें भी चिपट जाएं। हाँ, चिपट गए। हाँ जी, रिश्तों को किस हद तक निभाना चाहिए सना? वही कि मरने से बेहतर है कि आप अलग हो जाए, वो ज़्यादा बेहतर है। ये बच्चों के लिए भी बेहतर है, बच्चों के लिए भी बेहतर है। देखिए बच्चे
एक ट्रॉमा होता है, लड़ाई, वो बच्चे उसको बर्दाश्त कर रहे होते हैं, तो उससे बेहतर है कि आप, और उनका कसूर नहीं होता। इससे पहले कि रिश्ता बिल्कुल ही मर जाए और आप भी मर जाए उस रिश्ते में। कोई फीलिंग, देखिए एक ही घर में आप रहें और हस्बैंड वाइफ की कोई फीलिंग्स ही ना हो, वो बात ही ना करें, 2.5 साल बात ना करें एक दूसरे से, तो वो क्या रहना है, वो क्या रहना है। मैं जनाब एक छोटी सी ब्रेक के बाद हाजिर इस जुमले के बाद तो ब्रेक बनती है। क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये रेशमा जी का था और ये बहुत कम कभी कभार शादियों पे गाते हैं जैसे। और कोई आर्टिस्ट नॉर्मर्ली मुझे नहीं लगता कि इतना मुश्किल गा सकेगा। हाँ, ये किसी ने कभी गाया ही नहीं। गाया नहीं है, मैंने तो कभी नहीं। उन्होंने गाया था और फिर मुझे ये बहुत 20-22 साल पहले मैंने पीटीवी पे रिकॉर्ड किया था। और मैं यानी आज आपसे पहली बार ये सुना। अच्छा, तो मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे खुद पे गुस्सा भी आ रहा है कि मैंने इतनी मजे की क्लासिक चीज पहले क्यों नहीं सुनी। राजस्थानी। अच्छा, वो आप वो जरा शानी हैदर के बारे में। हाँ, शान हैदर जो है वो मैंने बताया कि इंजीनियर थे पीटीवी में, तो उनका ट्रांसफर कहीं गिलगित बल्तिस्तान दूर किसी बूस्टर पे हो गया था। तो मेरे फादर से उन्होंने कहा कि मैं बड़ा परेशान हूँ, आए हुए थे अब्बा कराची। तो उन्होंने कहा अच्छा तुम्हारा अफसर कौन है? ऐसे ही पीटीवी में कुछ लोगों को जानते थे। उन्होंने कहा फलां साहब है, मैं उनका नाम भूल गई, मुझे माजरत कीजिएगा अगर देख रहे हो। वो थे सिंधी। अच्छा, वो अब्बा कहीं उनको जानते थे, वो इंटेलेक्चुअल से आदमी थे वो भी। तो अब्बा ने कहा अच्छा चलो लाओ मुझे, मैं तुम्हें एक खत लिख देता हूँ। उसने कहा आप जानते हो? कहा मैं देखता हूँ भाई, मैं थोड़ा बहुत जानता हूँ। उन्होंने खत जो लिखा, जब वो बंदा शान हैदर उनके पास गए और उन्होंने कहा ये अहमद बशीर साहब ने आपके लिए ये लेटर दी, वो खड़े हो गए। उन्होंने कहा है उनका खत आया, देखा तो क्या लिखा था, एक पंजाबी एक सिंधी से एक महाजिर की सिफारिश कर रहा है। अरे वाह, क्या बात है। वो एकदम कहते कहाँ जाना है, कब ट्रांसफर कराना है। ये मेरे रोंगटे खड़े हो गए इस बात। अरे वाह, कितनी बड़ी बात की। बस 3 जुमले थे। नियाजमंद अहमद बशीर, वो तो यूं कहने लगे कि कब कहाँ जाना है। ये इतनी प्यारी बातें थी हमारी पिछली जनरेशन में। और अल्लाह करे मैं कहती हूँ ये जो अगली जो आने वाली जनरेशन है वो भी जरा मुझे उसमें हमने अच्छी दिखाई। मेरे वालिद की पलेजो साहब से बहुत दोस्ती थी। अच्छा, कराची में भी रहे ना, ज़ाहिर है यहाँ पे इन्फॉर्मेशन में अफसर थे, तो सिंधियों से बड़ी उनकी क्लोजनेस थी और सिंधी म्यूजिक उनको बड़ा पसंद था। तो हम भी इसीलिए बहुत रचा हुआ म्यूजिक होता है सिंधी। नो वंडर, इट्स नॉट कि ये बैठी हुई है, सिंधी क्लासिकल बहुत सुनते हैं। शफी को बहुत शौक था जी क्लासिकल। हाँ, पक्का म्यूजिक को बहुत ज्यादा। हाँ, वो खाली हल्का नहीं सुनते, मतलब जैसे नॉर्मल, वो बहुत गहरा क्लासिकल सुनते हैं। तो उस हवाले से बड़ी एक हमारी उनके साथ एसोसिएशन। चले फाइनली मैंने आपकी बदौलत जो है ये सुन लिया। अच्छा, मुझे बताएं आप दोनों कि जैसे बुशा आपा की भी लाइफ में जो हुआ, जैसे आपकी लाइफ में भी जो आपने एक टफ टाइम देखा, तो उसको सोशल मीडिया पे बड़ा डिस्कस किया गया। तो आपको लगता है कि एक आर्टिस्ट की ज़िंदगी बड़ी मुश्किल होती है क्योंकि लोगों के पास राइट आ जाता है कि आप कोई भी बात उनके बारे में कर सकें? हाँ जी, बिल्कुल, कोई भी बात कर सकता है, हालांकि हो सकता है उसकी लाइफ में इससे ज़्यादा बुरा हो रहा हो, बट वो कमेंट ज़रूर कर देगा। मैं आपको एक बात बताऊँ, सबसे बुरा मुझे तब लगता है जब मैं उम्रा करने के लिए जाती हूँ, ज़ियारत करती हूँ, तो नीचे कमेंट लिखा होता है अच्छा अब आप भी ज़वारिया करेंगी। अच्छा उसके बाद क्या होता है कि काम है, कमिटमेंट से जब कर रहे हैं, आप तो भी नहीं आई थी करबला से, आप तो भी उम्रा करके आई हैं, फिर ये काम है आपके। भाई क्या कर रहे हैं हम लोग? ये काम तो ईमानदारी से ये काम कर रहे हैं। अच्छा, हाँ जी, सारा साल गाने गाना और अब ये हज पे गई हुई है, हाजन बनने के लिए गई है, अब ये ज़वारियों पे गई हुई है। मतलब क्या यार, हम लोग मतलब इंसान नहीं है क्या? मतलब कि हमारा दिल नहीं करता कि हम अपने मौला के पास जाएं, ज़ियारत पे जाएं, उम्रा करने के लिए जाएं, और काम है, काम तो करना है हमने। लेकिन जब पर्सनल बातें सोशल मीडिया पे लोग डिस्कस कर रहे होते हैं और आपको भी नहीं पता अच्छा हमारे साथ ये हुआ, लेकिन लोग वीलॉग्स बना रहे, ब्लॉग्स बना रहे कि जिनके साथ ये हुआ था, तो फिर उस चीज़ को आप डील कैसे करती हैं? डील बस मैं खामोश हो जाती हूँ, मैं कहती हूँ चलो इनका रोजी रोटी चल रही है, कोई बात नहीं, बस खामोश हो जाती हूँ जी। अब आप कैसे करती हैं डील? बस मुझे तो पहले समझ ही नहीं आ रही थी ये है क्या, क्योंकि हमारे ज़मानों में तो फिर आपसे कमेंट नीचे कर देती थी ना, आप तो मेरे बारे में टोकती है। हमारे ज़मानों में तो अखबार होता था और वो कहते आप ये आप वो, आप ये आप वो। प्रिंट मीडिया में हमारे वक्त अच्छे बने हुए थे ना। हमारी ज़िंदगी में जो कुछ गड़बड़ भी थी हमने कभी किसी से कहनी भी नहीं थी। अच्छी बात है। खैर, तो जब ये सब शुरू हुआ तो पहले तो सब बहुत 20-15 साल पहले की बात है, किसी ने मेरी तस्वीर काट के उसको धड़ किसी का और मैं किसी का है, मैं तो देखा ऐसे हो गई कि कौन है ये। मेरी सेहत भी इतनी अच्छी नहीं थी उसमें दिखाई थी। मैंने कहा ये कौन है, मैं तो नहीं हूँ। अब मैं कभी सभा से कहूँ, कभी किसी को जिनको इंटरनेट का पता था, मुझे कब पता नहीं था कि विकिपीडिया क्या होता है तो क्या नहीं।
پھر میں کہیں پتہ نہیں کس کے پاس گئی, انہوں نے کہا جی یہ نہیں ہٹ سکتا, پتہ نہیں کوئی جنرل مینیجر تھے سائبر کرائم کے 10 سال پہلے, ان کے پاس گئی, انہوں نے کہا یہ اسکین ہوا ہوا ہے, یہ دھڑ کسی اور کا, بندہ کوئی اور ہے, تو منہ آپ کا ہے. انہوں نے کہا جی یہ کچھ نہیں ہو سکتا, آپ اس کو بھول جائیں. میں نے کہا اچھا. پھر میں نے میرے بھائی کا ایک دوست ہے جو بہت بڑے جج ہیں, میں نے کہا بھائی اس کا کیا کروں؟ انہوں نے کہا باجی اس کو آپ بھول جائیں, یہ وہ جو باہر سے سائڈ سے وہاں سے نہیں ہٹے گا. مطلب کہنے کی بات ہے کہ میں اتنی تھی رات کو اٹھ کے بیٹھ جاتی تھی, ہائے اللہ. تو جو بندہ بچہ جو اس وقت چھوٹا تھا 18 سال کا, ابھی وہ دیکھ رہا ہے, تو پرسوں بھی اس نے لکھا ہوگا کہ یہ فلانی ڈمکانی. پھر بچوں کو سمجھ آ گئی کہ فوٹو شاپ بالکل ہوتی ہے. تو یہ چیزیں ایکسیپٹ کرنے میں بڑا ہی ٹائم لگا. اوپر سے سب سے زیادہ میری غلطی پتہ کیا ہے؟ کیا؟ کوئی بات نہیں, میں نے نہ اسمگلنگ کی ہے, نہ کرپشن کی ہے, نہ میں نے ٹیررزم کیا, نہ میں نے بے ایمانی کی ہے, نہ جھوٹ بولا, نہ دھوکہ دیا. صرف میری عمر ہو گئی ہے بس. 60 کے اوپر میں ٹاپ گئی ہوں کافی. تو اب یہ میری غلطی ہے بھائی, اس کا میں کیا کروں؟ اور سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے ایکسیپٹ کر لیا. لوگ میں تو ایکسیپٹ کر رہی ہوں, میں تو بڑی خوشی خوشی بتا رہی ہوں. You don't look your age مشابہ, مسئلہ یہ کہ آپ اپنی ایج کی لگتی نہیں ہے. تو اس کا مطلب جل ککڑے ہیں نا وہ لوگ, بالکل جل ککڑے ہیں جو میرے بارے میں کہتے ہیں بھائی جس بندے کی عمر ہو جائے اس کی غلطی بتاؤ. ہاں تم کر کے دکھا دو مجھے, میں تو مان جاؤں. میں کہتی ہوں یہاں تک اچیو کر کے دکھاؤ. میں تیز بھاگتی ہوں, میرے ساتھ چل کے بھاگو. ماشاءاللہ. اچھا مشابہ, آپ بڑے آرام سے, بڑے اسموتھلی روز کے ہم آپ کی ولاگس وغیرہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور آپ اپنی پرسنل چیزیں بھی بہت آرام سے جو ہے وہ شیئر کر رہی تھی, اپنے ایشوز پہ بھی بات کر رہی تھی. تو یہ اتنی وہ کیا کہتے ہیں, کیونکہ ایک وہ مشابہ جو بالکل اندر رکھتی ہیں, اور ایک مشابہ جو تھوڑا سا کھل گئی ہے, یہ چینج کیسے آیا؟ نہیں, بہت سی چیزیں ابھی بھی کنٹرول کر کے کہتی ہوں. ایک آدھ جگہ پہ دل کا جلاوا کیا کہتے ہیں, پھپولا کہیں نکل ہی جاتا ہے, لیکن وہ ظاہر ہے ڈائریکٹلی تو آپ نہیں کر سکتے. بہت سی چیزیں بد مزہ ہوتی ہیں, سمجھ جاتے ہیں لوگ. ظاہر نریمان کی پریشانی میرے منہ سے نکل گئی تو سمجھ بھی آ گئی. اب یہ بھی ظاہر ہے ان کے بچوں باپ نے بچے رکھ لیے, تو خدا جانے کیا کیا اس کے دل میں ہوگا, یہ تو نہیں کہہ رہی نا, مگر یہ طریقے سے ہی کہہ سکتی. ہم ایک لیول کے بعد اپنے آپ کو نیچے نہیں گرا سکتے. چاہے جو کچھ بھی ہمارے ساتھ ہوا وہ بہت لو لیول کا ہوا ہے, بہت ہی لو لیول کا, لیکن وہ ہم اچھے نہیں لگیں گے بولتے ہوئے. تھوڑا بہت بتا دیتی ہوں آؤں کر کے نا, لیکن زیادہ نہیں. میں اتنی, کیونکہ آج میرے پاس اتنے بڑے آرٹسٹ ہیں, مجھے ٹائم کا بالکل پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ میرے 2 گھنٹے کب گزرے. لیکن مشابہ آپ کا بہت شکریہ, I love you. آپ ساڑی نہیں لے کر آئیں؟ میں آج صبح نکلتے ہوئے سوچی تھی اس کو ساڑی دینی ہے. اچھا میں کروں گا, پہلے کیوں نہیں میسج کرایا, بس میرا چیک روک لینا جب تک میں ساڑی نہ دوں. میں آپ کی بیلکنی پہ آ کے نا, یہ تو بہت اچھا, مجھے بھی آنا ہے, سچ مچ. اور وہاں پر کوئی کلام پڑھنا ہے میں نے. میں مشابہ میں اس دن ہونی چاہیے, بالکل بلاؤں گی. ٹھیک ہے, اچھا آپ لوگ اس دن اگر نہیں ہوں گے تو کوئی مسئلہ نہیں, ہم جاتے پلیز مجھے تو بلائیں, ضرور بلاؤں گی. تو کراچی میں کہاں ہوتی ہو تم, کہاں ہوتی ہو مجھے کیا پتا. بس میں جب سب کو پتا نہ دینا مجھے, بس ہم دونوں پہنچیں گے, میں ساتھ ہوں. قسم سے بالکل ایسا ہی ہوگا. اب وہاں پہ چائے پئیں گے آپ لوگ سامنے یہ وعدہ, پر آپ لوگ یہ مت سمجھیں کہ جی جو سنم جو کلام پڑھیں گی وہ آپ نے سمجھے, سنم پلیز سنم اس سے پہلے سائن آف کریں.